अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आप लोग कैसे हैं? खैरियत के साथ हैं? यकीनन आप लोग जो मैं आपको नोट्स और लेक्चर प्रोवाइड करता हूं तो उनको आप लोग व्यू कर रहे होंगे। ज़रूरी है कि मज़ीद 2 वीक्स आप इन लेक्चर्स को व्यू करेंगे तो अच्छा खासा आपका कोर्स पे आपका ग्रिप मजबूत हो जाएगा। लेकिन ज़रूरी है कि जो भी मैं लेक्चर्स आपको मैं प्रोवाइड करता हूं उन सबको यानी कि सीक्वेंस में उनको व्यू करना बहुत लाजमी होता है। अदरवाइज फिर जो कॉन्सेप्ट हमने डेवलप किए शुरू से तो उसको मेंटेन रखना या उसको अपने जहन में उसका एक पिक्चर बना कर रखना बहुत मुश्किल होता है। तो किसी नॉलेज को समझने के लिए जरूरी है कि उसका एक आइडिया उसका एक कॉन्सेप्ट जहन में हम डेवलप करें। और उसमें सबसे पहली शर्त ये है कि हम जो सब्जेक्ट पढ़ रहे हैं, ठीक है, उसका ओवरऑल ऑब्जेक्टिव्स क्या है। देन उन ऑब्जेक्टिव्स को मीट करने के लिए जो हमने चैप्टर वाइज डिवाइड किया है अपने अप्रूव्ड कंटेंट्स को, ठीक है ना, उनको समझना, उनके ऑब्जेक्टिव्स क्या है, ठीक है। तो इसी तरह जो हमारा जो टॉपिक चल रहा है आजकल मैनेजमेंट के हवाले से, ठीक है, इसके हवाले से हमने बहुत सारी चीजें पढ़ ली है, ठीक है। तो इसके बारे में मैंने देन लास्ट टाइम 2 लेक्चर्स भी दे दी, बल्कि 3 लेक्चर्स दे दिए। तो ये पिछले टाइम जो मैंने लेटेस्ट लेक्चर दे दिया था उसी का ही तसलसल है, ये पार्ट भी है। तो आप लोग इसको गौर से पढ़ लें और इसको सीखने की और समझने की कोशिश करें, ठीक है। तो अपने सामने नोट्स निकालें और उन नोट्स को हम व्यू करेंगे और जल्दी जल्दी से जो चीज़ें इसमें कुछ रहती है इसको हम क्लियर करेंगे, ताकि हम कल से जो हमारा नेक्स्ट वीक स्टार्ट हो रहा है तो उसके लिए अपने आप को हम तैयार करें, ठीक है। अब जैसे कि स्टूडेंट्स आपके सामने ये नोट्स आ गए हैं, ठीक है। ये नोट्स आपको मैंने पहले ही प्रोवाइड किया है, तो इसको भी थोड़ा सा व्यू कर लेते हैं, ठीक है, ताकि चीज को सही तरह से समझने में हमें आसानी हो, ठीक है। तो जैसे कि हमने इसमें लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स में लिखा है कि हमारे मकासद क्या है। हम इन चैप्टर को पढ़ने के बाद, इन टॉपिक्स को पढ़ने के बाद हमारे अंदर क्या नॉलेज आना चाहिए, हम किस चीज को समझने के काबिल हो सकते हैं। ये हमारा करिकुलम है, ये हमारा निसाब है, ठीक है। तो सिलेबस है, तो इस नीचे की जितनी भी डिटेल्स है बेसिकली इन 2 चीजों को आपको समझने में मददगार साबित होती है। तो मैंने इतने डिटेल में चीजें लिख ली है, जरूरी नहीं कि आप सारे के सारे एग्जाम में लिखे, सिर्फ कॉन्सेप्ट समझने। तो इसका तरीका ये होता है कि नोट्स आप खोलें, नोट्स में जो भी मैं बात करता हूँ, ठीक है, उसमें पेंसिल से, ठीक है ना, उसको 2-3 लाइनों में अपनी जबान में लिख लें अपने समझ के मुताबिक, ठीक है। तो इसी तरह ये आपका अपना नॉलेज होगा जिसके जरिए आप इस मटेरियल को एग्जाम में बेहतर तरीके से आप प्रेजेंट भी कर सकते हैं। तो चले आए जो ऑब्जेक्टिव्स है। तो पहला ऑब्जेक्टिव है अवेयर अबाउट मैनेजमेंट मैनेजर स्किल्स, यानी कि एक मैनेजर के पास जो है उसके पास कौन कौन से स्किल्स होनी चाहिए, ठीक है ना। स्किल्स तो कई किस्म के होते हैं, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि क्या उसके पास अहलियत होनी चाहिए ताकि आपको जो काम मिले, ठीक है, जो काम आप एज ए मैनेजर के तौर पर करेंगे तो खुद आप अपना एनालिसिस करेंगे कि ये स्किल्स आप में मौजूद है, अगर नहीं है तो इसको कैसे आपने डेवलप करना है, ठीक है। दूसरी अहम बात, अंडरस्टैंड द रोल ऑफ मैनेजमेंट इन ऑर्गेनाइजेशन। यह सबसे बहुत और इम्पोर्टेंट लाजमी फैक्टर है, स्पेशली जो थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज में जो मैनेजमेंट के जो इश्यूज होते हैं ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा इश्यूज, बहुत से प्रॉब्लम्स क्रिएट होते हैं। तो हम आज इस टॉपिक को पढ़ने के बाद हम इसके भी अहल होंगे कि जो मैनेजमेंट का किरदार है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर वो कितना इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो चले चलते हैं। पहला पॉइंट जो मैंने इधर ग्रीन से हाईलाइट किया है
سب سے پہلے جو ہے منیجر کے پاس کیا سکلز ہونا چاہیے. سب سے پہلا جو سکل جو ہے مینجمنٹ سکلز. ٹھیک ہے, یہ مینجمنٹ کے سکلز اس کے پاس ہونا چاہیے. تو مینجمنٹ کے سکلز کیا ہیں؟ مینجمنٹ سکلز can be defined as certain attributes or abilities that an executive should possess یعنی رکھے. executive mean manager, ٹھیک ہے, in order to fulfill specific task in an organization. یعنی کہ خاص قسم کے ایک سکلز ہوتے ہیں جو کہ ایک ایگزیکٹو کو, ایک مینیجر کو پروسیس کرنا چاہیے, اس کے پاس ہونا چاہیے. کس مقصد کے لیے؟ یہ آرگنائزیشن کے جو آبجیکٹیوز کو گین کرنے کے لیے جو ٹاسک ہوتے ہیں ان کو صحیح معنوں میں مطلب پائے تکمیل تک پہنچانے کے لیے. ٹھیک ہے, تو کیا کہتا ہے؟ دے انکلوڈ the capacity to perform executive duties in an organization while avoiding crisis situation and promptly solving problem when they occur. ٹھیک ہے, سب سے زیادہ اس میں کیا ہے کہ ایک ایشوز جو آرگنائزیشن کے اندر جو ایشوز ہوتے ہیں اور کرائسس ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا, اس وقت اس کا بڑا کردار ہوتا ہے کہ اس کے اندر اہلیت ہو کہ اس کو کس انداز سے وہ ٹیکل کر رہا ہے آرگنائزیشن کے اندر. ٹھیک ہے, اس کے بعد پھر مینجمنٹ اسکلس کین بی ڈیولپ تھرو لرننگ اینڈ پریکٹیکل ایکسپیرئنس ایز اے مینیجر. دی اسکلس help the manager to relate with their fellows, co-workers, and know how to deal with their subordinates. ٹھیک ہے, یعنی کہ ایک اچھے طریقے کے ساتھ اپنے سبورڈینیٹ کے ساتھ وہ کیسے ڈیل کر سکتا ہے. ٹھیک ہے نا, سب سے اہم بات یہ ہوتی ہے which allows for the easy flow of activities in the organization. ٹھیک ہے, تو مینجمنٹ کی ہم بات کریں گے, یہ مینجمنٹ سکلز کا ہونا لازمی ہے. ٹھیک ہے, مینجمنٹ سکلز اور بہت ساری چیزوں کے علاوہ جیسے آرگنائزیشن کے اندر ہم نے پڑھا ہے کہ اس کی مینجمنٹ میں کا مطلب کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, ہم نے پچھلے لیکچرز میں پڑھا ہے, اس میں بہت سارے لوگ انوالو ہوتے ہیں. سب سے بڑھ کے اس آرگنائزیشن کے اندر جو لوگ ہوتے ہیں ان سے آپ صحیح معنوں میں کام کیسے لے سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کو اور تھوڑا سا ایلیبریٹ کریں گے تو سم ٹائم ہم دیکھتے ہیں آرگنائزیشن کے اندر ایک باس ہوتا ہے, وہ بڑا تیز ہوتا ہے, سارا کام خود کر رہا ہوتا ہے, تو مطلب قابلیت اور اس کام کو کرنے کی اہلیت صرف اس کی ارد گرد ہی گھومتی ہے, یعنی خود سے کام کر رہا ہوتا ہے. تو اس طرح کی سچویشن یا اس طرح کا بیہیویئر آرگنائزیشن کے لیے مفید ثابت نہیں ہوتا, کیونکہ آرگنائزیشن کے اندر مینجمنٹ سکل سے مراد یہ کہ آپ نے ایک مینیجرل سسٹم ڈیولپ کرنا ہے. بے شک اس کے اندر لوگ آتے جائیں لیکن آپ کا سسٹم وہی رہے, مینجمنٹ سسٹم وہی رہے. ٹھیک ہے, تب جا کے وہ آرگنائزیشن کامیاب ہوتا ہے. ادروائز مسٹر اے جو مینیجر ہے ایک کمپنی کا, ایک آرگنائزیشن کا, ٹھیک ہے, تو وہ سارا کام اپنے سپورٹنیٹ کے بجائے خود کر رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا, تو اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ جب وہ مینیجر اس آرگنائزیشن کو چھوڑتا ہے تو بہت ساری چیزیں یعنی کہ غیر اخلاق پیدا ہوتا ہے اور اس کام کو کرنے, کیونکہ لوگوں کو پتہ نہیں انہوں نے کیا کام کرنا ہے, یا وہ کام بھی کر رہے ہوتے ہیں تو ان کا کام بہتر طریقے سے ایگزیکیوٹ نہیں ہو پا رہا ہے. ٹھیک ہے, تو اس میں جو دوسرا جو اہم ٹاپک ہم نے یہاں ڈسکس کیا ہے کمیونیکیشن سکلز. ٹھیک ہے, کمیونیکیشن سکلز یہ ایک تھیم وغیرہ ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, باتیں تو اس کی سے ریلیٹڈ بہت زیادہ ہوتی ہے, لیکن یہ ہمیں مطلب انشور کروا لیتے ہیں کہ آپ کا بولنے کا, آپ کا کمیونیکیشن کا, آپ کا ڈیل کرنے کا طریقہ کیا ہے. ٹھیک ہے, تو کمیونیکیشن بیسیکلی کیا کرتا ہے, وہ آپ کے سچویشن کو ہینڈل کر رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ کے اندر کمیونیکیشن سکلز ہے تو آپ کے آرگنائزیشن کے اندر کوئی خراب کام یا آپ کے سپورٹنیٹ یا کوئی مینیجر صحیح طرح کام نہیں کر پا رہے ہوتے تو وہ ان کو ایک حوصلہ ملتا ہے اور وہ اس حوصلے کے ساتھ موٹیویشن کے ساتھ اس سول کو, اپنے کام کو بہتر انداز سے کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور اسی طرح یہی کمیونیکیشن کا ہی کردار ہوتا ہے
کہ آپ کے آرگنائزیشن کے اندر اگر کوئی اچھا کام کر رہا ہوتا ہے لیکن آپ کے مینیجر آپ کے لیڈر کے پاس اس کو اپریشیٹ کرنے کی سکلز اس کے پاس نہیں ہے تو پھر وہ لوگ جو ڈیموٹیویٹ ہوتے ہیں اور اپنے آرگنائزیشن کے اندر صحیح طریقے سے کوئی کام انجام نہیں دے پا رہے ہوتے. تو دیکھیں ہر ایک کی کتنی اہمیت ہے, تو ڈیٹیل بھی یہاں دیے گئے, آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں. اسی طرح کسٹمر سروس سکلز سب سے اہم چیز جو ہوتی ہے آپ کے آرگنائزیشن ہوتے ہیں, چاہے آپ سروس پرووائڈ کر رہے ہیں, چاہے آپ پروڈکٹ ڈیزائن کر رہے ہیں, پروڈیوس کر رہے ہیں, تو تعلق ہمیشہ مینیجر کا کسٹمر کے ساتھ بھی ہوتا ہے. ٹھیک ہے, اگر اس کے کسٹمر کے ساتھ بیہیویئر کون سا اڈاپٹ کرنا ہے, کیا کرنا ہے, پازیٹیو بیہیویئر رکھنا ہے, کیا کرنا ہے, وہ اس کے اندر سکلز ہونا چاہیے کہ آپ کے کسٹمر آپ کے کام سے بہتر طریقے سے مطمئن ہو, انفارم ہو سکے, اور سب سے بڑھ کے آپ کے جو پروڈکٹ اور آپ کے جو سروسز کے اندر خوبیاں ہیں وہ نمایاں طریقے سے آپ کے کسٹمر تک پہنچ سکے. ٹھیک ہے, اور اسی طرح لیڈرشپ سکلز ہے, اس کے بارے میں یہاں پہ میں نے بہت واضح طریقے سے لکھا ہے. تو لیڈرشپ سکل ظاہری بات ہے, لیڈر بیسکلی کیا ہوتا ہے, کیونکہ جب آپ کے آرگنائزیشن میں ظاہری بات آرگنائزیشن میں جو کام ہوتے ہیں, جو آرگنائزیشن کے آبجیکٹیوز ہوتے ہیں, ان کو اچیو کرنا آسان نہیں ہوتا. کئی مسائل درپیش ہوتے ہیں, کئی کرائسس کا سامنا پڑتا ہے, ایشوز آتے ہیں. ٹھیک ہے نا, تو سم ٹائم امپلائیز کو موٹیویٹ کرنا پڑتا ہے, شاباش دینا پڑتا ہے, سم ٹائم لیڈ کرنا پڑتا ہے, سم ٹائم ان کے ساتھ مل کے کام کرنا پڑتا ہے, سم ٹائم پھر سختی بھی کرنی پڑتی تھی. لیڈرشپ کہتے ہیں سچویشنل لیڈرشپ. یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس ادارے کا, اس ڈپارٹمنٹ کا جو مینیجر ہے اس کے اندر لیڈ کرنے کی کس طرح کی صلاحیت. اگر یہ صلاحیت اچھی ہے تو یہ جتنے بھی میں نے مسائل کا, ایشوز کا ذکر کیا, وہ بہتر انداز سے ان سے وہ نمٹ سکتا ہے. ٹھیک ہے, تو اب آتے ہیں ہمارا جو اس چیپٹر میں جو 1.2 یعنی کہ جو دوسرا اہم ٹاپک جو ہے, رول آف مینجمنٹ ان دی آرگنائزیشن. ٹھیک ہے نا, کہ مطلب یہ ہے کہ آرگنائزیشن کے اندر مینجمنٹ کا کیا کردار ہے. ٹھیک ہے, لوگ کہتے ہیں نا کہ چلے جی ہمارے آرگنائزیشن کے اندر ریسورسز بہت زیادہ ہے, کیپٹل ہے, فلانا ہے, ڈمکانا ہے, بہترین ٹیکنالوجی ہے, تو مینجمنٹ کا اتنا وہ ضرورت یا کردار نہیں ہے. تو میں آپ کو کہوں گا کہ آرگنائزیشن کے اندر مینجمنٹ سے مراد ایک یعنی کہ انسان کے اندر ایک روح کی بات ہوتی ہے. مینجمنٹ جس آرگنائزیشن کے اندر سے چلا گیا تو بہت ساری خرابیاں, ٹھیک ہے نا, بہت ساری خرابیاں, اور آرگنائزیشن کے ریسورسز ضائع ہونے کے ساتھ ساتھ اس آرگنائزیشن کے اندر کام کرنے والے, اس کے علاوہ اس کے ساتھ جو آپ کے جو اسٹیک ہولڈر ہوتے ہیں, جو آپ کا ایکسٹرنل انوائرمنٹل فیکٹرز جو ہوتے ہیں, جو آپ کا آرگنائزیشن سے لنک کر رہے ہوتے ہیں, یا آپ کے جو کیا کہیں کسٹمر ہوتے ہیں جو آپ کا آرگنائزیشن سے فائدہ اٹھا رہے ہوتے ہیں, جو آپ کا انوائرمنٹ ہوتا ہے جہاں پہ آپ کام کر رہے ہوتے ہیں, تمام تر افیکٹ کرتا ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم اس مینجمنٹ کا اور کیا مطلب اہم کردار ہے کہ جو ہم اس کو اتنا امپورٹنس دے رہے ہیں. ٹھیک ہے, بیسکلی ہوتا کیا ہے, افیکٹو مینجمنٹ از اسینشیل ان اے کنٹریز اکنامک گراؤتھ. دیکھیں نا, ایک سے ملک کے معاشی ترقی کے لیے بھی اس کا اہم کردار ہوتا ہے. یہ میں نہیں کہتا ہوں, ریسرچرز کہہ رہے ہوتے ہیں, میں نے یہاں پہ ریفرنسز دیے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, تو ریسرچرز کی جب بات ہوتی ہے تو پھر وہ اپنے ذہن کے علاوہ انہوں نے ریسرچ کیا ہوتا ہے, دنیا بھر میں لوگوں نے, ریسرچرز نے یہ ویریبلز کو انہوں نے میجر کیا ہوتا ہے کہ مینجمنٹ کا, ٹھیک ہے, اکنامکس سے کیا لنک بنتا ہے, تو اس کے جو اثرات کو دیکھ کے انہوں نے یہ نتائج اخذ کرتے ہیں, فائنڈنگ اخذ کرتے ہیں. تو ان کی فائنڈنگز کیا کہتی ہے کہ افیکٹو مینجمنٹ از اسینشیل in a country's economic growth. تو کیسے, as it contributes toward the establishment of synergy amongst, یعنی کہ synergy کا مطلب ایک طاقت پیدا کرنا, ایک ولولہ پیدا کرنا. ٹھیک ہے نا, the four factors of production, یعنی کہ آپ نے اکنامکس میں پڑھا ہوگا کہ 4 عوامل پیدائش بولتے ہیں. ٹھیک ہے نا,
पैदावार बोलते हैं, ठीक है। 4 फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन, जिसमें क्या है, विच इंक्लूड मशीन्स, मटेरियल, ह्यूमन कैपिटल एंड मनी, ठीक है, यानी कि कैपिटल, पैसा आपका, ठीक है। ये 4 किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ये 4 फैक्टर्स अवामिल इन्वॉल्व होते हैं, ठीक है। अब इन 4 चीजों की मिसाल मसलन मैं आपको के मतलब एक बताऊं, सिंपल सी बात, अगर हम चाय बना रहे हैं तो उसमें जैसे पानी, चीनी, दूध और चाय की पत्ती, 4 चीजें, ठीक है। इनमें से आप देखें ना, इन आपको जिस तरह का चाय बनाना चाहिए इसके मुताबिक आप इनके अंदर चीजें वो कर रहे होते हैं, लेकिन बेसिक चीजें यही होती है, ठीक है। मसलन आप दूध निकाले तो फिर चाय नहीं बनेगा, चाय निकाले तो चाय की पत्ती निकाले तो चाय नहीं बनेगा, ठीक है। लेकिन इस चाय बनाने के लिए इन 3-4 चीजों को किस अंदाज से रेशियो के साथ इस्तेमाल किया जाता है, ये एक बेहतरीन जो चाय बनाने वाला होता है वो बेहतरीन तरीके से, सेम इसी तरह कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ये 4 जो अवामिल होते हैं, ठीक है, 4 फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन होते हैं, ठीक है ना। असल में इन चीजों को बेहतर तरीके से, यानी कि इसको कहते हैं ना इफेक्टिव तरीके से इसको इनको मैनेज करना, तब जाके आपके ऑर्गेनाइजेशन का जो मकसद है वो फुलफिल होता है। अदरवाइज फिर आप फॉर एग्जांपल आपने मशीन भी सही इस्तेमाल किया, मटेरियल को भी सही इस्तेमाल किया, लेकिन आपने ह्यूमन रिसोर्स को, एम्प्लॉयज को आपने इग्नोर किया और बार बार एम्प्लॉयज आपका ऑर्गेनाइजेशन के अंदर छोड़ के जा रहे हैं, तो रिटेंशन का मामला आ रहा है, रिटेन नहीं हो रहे हैं, तो फिर नए नए एम्प्लॉयज आके अपने नए नए तजुर्बात करते हैं, जिससे फिर वो इफेक्टिवनेस इदारे के अंदर नहीं रहती। इसी तरह आपके पास जो पैसा होता है उसका आप बजट आप खराब तरीके से इस्तेमाल कर रहे होते हैं, और आपकी जो बजट प्लानिंग होती है वो सही नहीं होती, फिर बाद में आपको फर्दर चीज़ों को चलाने के लिए या फिर इश्यूज को या क्राइसिस से निपटने के लिए आपके पास पैसे ख़त्म हो जाते हैं। इसी तरह फिर आपके पास टेक्नोलॉजी है, मशीन है, आप उनसे उनसे भरपूर फ़ायदा नहीं उठाते, प्रॉपर फ़ायदा नहीं उठाते, जिसकी वजह से उसके ऊपर जो कॉस्ट आता है या जो मशीनरी को परचेज करने का जो कॉस्ट आए वो फिर बेमानी हो जाता है। तो ये बहुत सारी चीजें, तो इस वजह से जो मैनेजमेंट का किरदार ऑर्गेनाइजेशन के अंदर बहुत अहमियत इख्तियार कर जाता है। मगरबी ममालिक में देखें आपको हर चीज में ना मैनेजमेंट, इसके ऊपर हम बात करेंगे तो टाइम कम, हर चीज में आप जाएं, आप म्यूनसिपल जो मसलन आपके इलाके की सफाई करने वाली इतनी बेहतरीन मैनेजमेंट, वही रिसोर्सेस है। आप हमारे यहाँ पे देखें, हम बजट में एलोकेट करते हैं, चीजें एलोकेट करते हैं, हमारा जो आपड़ा का सिस्टम है, हमारा जो म्यूनसिपल के जो सफाई, शहरों की सफाई का मसला है, टैक्स कलेक्शन का, आप कोई भी इदारा उठाएं, क्यों नुकसान जा रहे हैं, इस वजह से कि मैनेजमेंट नहीं है ना। हम मैनेजमेंट को, अब हम बात करेंगे ना कि इनकी मैनेज, हम इन चीजों को तो हम बिल्कुल ही वो नहीं समझते ना। असल में असल रूह, असल आपका जो कहते हैं ना रिस्पॉन्सिबिलिटी के बहैसियत बेहतरीन शहरी, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ से स्टार्ट होती है कि आप जो काम आपके जिम्मे में है वो किस बेहतर तरीके से करना है, और जो काम आपके जिम्मे में है कि किसी से काम कैसे लेना है वो आप, हमारे यहाँ ऐसा नहीं है। आप देखें पार्कों में आपके ही पैसों से बेहतरीन वहां पर खेल के जो डिवाइस इंस्टॉल किए जाते हैं, अगले दिन वहां से लोहा उठा के चोरी किया जाता है, रास्तों में बिजली के खंभे खराब होते हैं, ठीक है ना। उसके अलावा जो और बहुत सारे जगहों पे आप स्कूलों के जो गवर्नमेंट स्कूलों के वो देखें, ठीक है, हेल्थ डिपार्टमेंट में जाएं, जिधर भी जाएं कितनी बड़ी खराबी है इस वजह से कि हमारे यहाँ मैनेजमेंट नहीं है, ठीक है। जब तक मैनेजमेंट, आप देखो ना मैनेजमेंट क्यों जरूरी है, तो मैनेजमेंट नहीं होने की वजह से कितने आपका रिसोर्स जाया हो रहा है, रिसोर्सेज, ठीक है, आपके ऑर्गेनाइजेशन के इनकम डिक्लाइन हो रहे हैं, ऑर्गेनाइजेशन इनइफेक्टिव होते हैं, जिसकी वजह से आपका प्रोडक्शन का मयार गिर जाता है, आपके एम्प्लॉयज की जो परफॉर्मेंस वो खराब होती है। तो होता है क्या है कि फिर आपको बैनुल अक़वामी मंडी में आप ज़रा बदला नहीं कमा सकते, क्यों, क्योंकि आपकी चीजों को लोग परचेज ही नहीं कर रहे, तो आप सब चीजें बाहर से परचेज कर रहे होते, तो आपका सारा पैसा बाहर चला जाता है, बहुत सारी चीजें। इसलिए
इकोनॉमिक्स की हमने यहाँ बात की, तो ये एक हाई लेवल की बात की। ठीक है, इसी तरह अब आप हम इंडिविजुअल ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर भी जाएं तो बहुत सारे रिसोर्सेज होने के बावजूद भी अगर मैनेजमेंट वहाँ फेल है तो फिर समझ लो कि सब चीजें खराब। ठीक है, तो इसलिए मैनेजमेंट की जब बात आती है तो यू नीड टू बी मोर क्लियर। ठीक है, कि आपने इसका मतलब क्या है और उसमें इसके जो मतलब असरात कंसिक्वेंसेस क्या हो सकते हैं। ठीक है, तो उसमें थोड़ा सा हम आगे जाएं कि इसमें सबसे पहले क्या होता है। जब हम ऑर्गेनाइजेशंस की मैनेजमेंट की बात करते हैं तो ये एक प्लानिंग होता है, देन ऑर्गेनाइजिंग, देन कंट्रोलिंग। ठीक है, ये कुछ जो चार तीन चीजें होती है बहुत अहमियत का इख्तियार करती है। और इसके अलावा एक और भी है, चलो इसमें हम डिस्कस करते हैं लेकिन इसको वर्बली, ठीक है, यहाँ पे शायद मैंने मेंशन नहीं की हुई है। सबसे पहले प्लानिंग, यानी कि कोई भी काम करना है तो प्लान करना ना। प्लान यानी कि रोड मैप बनाना है। ठीक है, आपको पता नहीं कि करना क्या है। ठीक है, फॉर एग्जांपल मैं आपको ऐसे ही पढ़ा रहा हूँ और मुझे कुछ पता नहीं कि अगले हफ्ते क्या पढ़ाना है, फिर उसके पीछे लगा हूँ, पता चला बाद में कि यार वो तो हमारे कोर्स का हिस्सा नहीं है। ठीक है, फिर मैं इस तरह चीजें मैं आपको पढ़ा रहा हूँ, पता चला तो वो बुक ही आपके कोर्स का नहीं है। ठीक है, तो कोई भी चीज को हमने देखे, जैसे हमने इस कोर्स को डिजाइन करने के लिए, इसको पढ़ने के लिए, सही मानों में इससे इस्तेफादा हासिल करने के लिए हमने एक लेसन प्लान बनाया। हमें पता है कि अक्टूबर के एंड तक हमने करना क्या है और हर वीक में हमने करना क्या है और हर वीक के अंदर कौन से टॉपिक को हमने देखना है और उन टॉपिक में मेरा क्या काम है, मैंने क्या चीज आपको प्रोवाइड करनी है और आपकी तरफ से क्या चीज मुझे, ठीक है ना, दिस इज द प्लानिंग। तो प्लानिंग जो होता है वो एक अहम हिस्सा होता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में। तो हमारे इन एरियाज में स्पेशली, ठीक है ना, कि प्लानिंग का बड़ा फुकदान है। या तो हमारे पास वो अहलियत नहीं होती है प्लान करने की, या इसकी अहमियत हमारे पास नहीं, या हमारे पास चेक एंड बैलेंस नहीं है। ठीक है, तो लिहाजा ऑर्गेनाइजेशंस के अंदर कोई भी काम को तरतीब देने से पहले, चाहे छोटा हो चाहे बड़ा ऑब्जेक्टिव हो, आपने प्लान करना होता है। ठीक है ना, तब जाके उस ऑर्गेनाइजेशन की मैनेजमेंट क्या होती है, कामयाब हो सकती है। तो डिटेल में मैंने आईबीएम का भी दिया है, आप इसको पढ़ सकते हैं। लेकिन जो मैंने बताई यही चीजें भी आप पेंसिल से कहीं नोट कर ले तो ये आपके लिए और बेहतर होगा। ठीक है, तो ये जो लिखने नोट्स जो मैं आपको प्रोवाइड करता हूँ, याद रहे कि आप पीएचडी लेवल तक ये चीजें पढ़ लेंगे। ठीक है, लेकिन इनको हर लफ्ज के अंदर एक दुनिया बसी होती है। ठीक है, तो लेक्चर्स बार बार मैं इसलिए देता हूँ कि आप ये नहीं कि आप आज अभी इसी सेमेस्टर में आप ये सब कुछ समझ गए। आप मेरे लेक्चर्स को जरूर सुना करें, इस तरह के जो एक्सप्लेनेशन कर रहा हूँ वो भी सुना करें। और ये मटेरियल आपने अपने पास रखना है क्योंकि मैंने हाई लेवल की चीजें लिखी है इसके अंदर। तो कल कला एक साल बाद जब आपका लेवल बढ़ता जाएगा उसके बाद दोबारा, क्योंकि आखिर तक आपकी ये चीजें आपको पढ़ना पड़ेगी इन चीजों, तो आपको फिर बेहतर तरीके से इन चीजों का समझ आ जाएगा। ठीक है, तो थैंक यू। तो चलते हैं आगे। जैसे मैंने कहा प्लानिंग इन ऑर्गेनाइजिंग, तो ऑर्गेनाइजिंग यानी कि प्लानिंग के बाद दूसरा स्टेप है, आपने प्लान तो किया, देन उस प्लान को एग्जीक्यूट करने के लिए यू नीड टू ऑर्गेनाइज थिंग्स। ठीक है ना, कि जैसे अब हमने प्लान किया कि हमने ये लेसन प्लान किया कि ये करेंगे, तो देन ऑर्गेनाइज हमने क्या करना है, यानी कि किस तरीके से काम करना है, किस कहाँ से किस बात को स्टार्ट करना है। ठीक है, उसके बाद डिवाइसेस क्या इस्तेमाल करने हैं। ठीक है ना, और तरीक़ाकार क्या है इसको एग्जीक्यूट करने का। ठीक है, ये नहीं कि मतलब हमने सब चीजें उलट पलट को किए, चल प्लान तो किया ठीक है वो है, लेकिन हम उस प्लानिंग के तहत हमने चीजों को ऑर्गेनाइज नहीं किया। ठीक है, देखें हम ऑर्गेनाइज एक बेहतरीन, एक असल में प्लानिंग का सेकंड स्टेप होता है। तो हम कैसे ऑर्गेनाइज करते हैं अपने इस सिस्टम को। ठीक है, हमारे पास यूनिवर्सिटी पे नहीं जा सकते ना, लेकिन हमने लेसन प्लान बनाया, उसके बाद हम इसका एक लेसन प्लानिंग के मुताबिक वो जो कंटेंट है, अप्रूव्ड कंटेंट है, उसको देख के हम उसके डिटेल के पहले हम नोट्स बनाते हैं। ठीक है ना, नोट्स बना के फिर वो आपके साथ पहले शेयर किया जाता है ताकि आप लोग पहले से भी खुद से भी इनको पढ़ने की कोशिश करें। ठीक है, पढ़ने
اور جو لیکچر آپ کو ملنے والا ہے اس کے لیے پہلے سے اپنے آپ کو تھوڑا سا تیار کریں کہ یہ نوٹس پہلے مل جاتے ہیں. اس کے بعد پھر ایک اوور آل ایک لیکچر آپ کو دیا جاتا ہے کہ آپ اس نوٹس جو آپ کے پاس آئے اس کا مقصد کیا ہے, ٹھیک ہے نا. ایک اور اس کے جو ہمارے جو اپنے انوائرمنٹ کے کانٹیکسٹ میں ایک تھیم آپ کو بتایا جاتا ہے. دین اس کے بعد پھر آپ کے نوٹس کو میں اس طرح سے میں آپ کو ایکسپلین کر کے میں آپ کو بتا رہا ہوتا ہوں. اور اس کے بعد پھر آپ اس چیز کے ایبل ہوتے ہیں کہ ایٹ لیسٹ آپ کچھ چیزیں اپنے ذہن سے بھی پروڈیوس کرنے کی کوشش کریں کہ آپ کو سمجھ میں کیا ہے, اس کو ہم ریفلیکشن کہتے ہیں. ٹھیک ہے, پلاننگ تو ہم نے کی کہ ہم یہ کریں گے, لیکن ہم نے آرگنائز کیسے کیا, ٹھیک ہے. اور اس کو ہم مختلف ڈیوائسز کی ٹیکنالوجی کو یوز کرتے ہیں. جیسے آپ دیکھیں نا, آرگنائز ہم ایک زوم کو یوز کر رہے ہوتے ہیں, یہاں پہ میری ریکارڈنگ ہوتی ہے. اس کے بعد پھر آپ کو اس چیز کو بہتر انداز میں آپ تک پہنچانے کے لیے میں یوٹیوب کا استعمال کرتا ہوں, چینل کا, ٹھیک ہے, تاکہ آپ کے پاس چیز ہر وقت اویلیبل ہوتی ہے. آپ کا کمپیوٹر خراب ہو, آپ کا کوئی اور ہو, تو اس میں آپ کو یا آپ کے نوٹس گم ہو جائیں تو کوئی ایشو نہیں ہے, کیونکہ یہ چیز ہر وقت آپ کے ساتھ موجود ہے, ایک آپ کی لائبریری بن رہی ہوتی ہے, ٹھیک ہے. دس از سم سارٹ آف آرگنائزنگ, ٹھیک ہے. اس کے بعد پھر کنٹرولنگ کا بیسکلی مقصد کیا ہوتا ہے کہ آپ نے پلان بھی کیا, آرگنائز بھی کیا, چیزیں ایگزیکیوٹ ہونا سٹارٹ کیا, تو اس میں ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے جو مقصد ہم نے رکھا ہے, جس آبجیکٹ کے تحت ہم نے یہ پلاننگ اور دین پھر اس کے بعد اس کو آرگنائز کرنا سٹارٹ کیا ہے, جس مقصد کے وہ مقصد ہمیں مل بھی رہا ہے یا نہیں مل رہا, ٹھیک ہے نا. جیسے کہ succeeding in the business environment requires firm to ensure that their operations are in conformity یعنی کہ اس کے ساتھ مطلب اس کے مطابقت رکھ رہی ہو, ٹھیک ہے نا, with the set principles, procedures and plan which can only be achieved if optimal control procedures are implemented. ٹھیک ہے. اب مثال میں آپ کو کیسے دے رہا ہوں, سوچ لیں. اب جیسے میں آپ لوگوں کا پھر ویکلی بیسس پہ آپ کا پارٹیسپیشن رپورٹ بنا رہا ہوں, اس میں آپ کی کوئی بھی چیز مس ہوتی ہے, یا اگر آپ نوٹس کو دیکھ نہیں رہے ہوتے ہیں, یا لیکچر کو ویو نہیں کر رہے ہوتے ہیں, دین اس کے بعد ریفلیکشنز کو آپ مجھے دے نہیں رہے ہوتے ہیں, یا پھر اتنا سب کچھ آرگنائز کرنے کے بعد, ٹھیک ہے نا, اس کو صحیح معنوں میں یعنی کہ مقصد پتہ کیا ہے, سب چیزوں کا مقصد یعنی کہ اسٹوڈنٹ کو ایک چیز سمجھ میں آ جائے, تو اس کے لیے ہم نے یہ کنٹرول سسٹم کیا بنایا ہوا ہے, یہ آپ کی ویکلی رپورٹ, پارٹیسپیشن رپورٹ. بیسکلی دس از کنٹرول. اور یہ کیا چیز کنٹرول کر رہا ہے یار, یہ ٹیچر نے جو پلان کیا ہے, جو آرگنائز کیا ہے, مقصد اسٹوڈنٹ کا نالج میں کچھ آ رہا ہے یا نہیں آ رہا ہے, یا خانہ خوری تو نہیں کرنی نا, تو اس کا اصل مقصد یہاں پہ کنٹرول ہو رہا ہوتا ہے. تو سو آفٹر پلاننگ, آرگنائزنگ, دی کنٹرولنگ از ویری امپورٹینٹ, ٹھیک ہے. تو یہ بھی آرگنائزیشن کا ایک کے اندر مینجمنٹ کا بہت اس کا اہم رول ہوتا ہے. جب تک آپ کا کنٹرولنگ سسٹم نہیں ہوگا تو لوگ اپنی مرضی سے کام کریں گے, ریسورس بے تحاشا ضائع ہوں گے, اور سب سے بیٹھ کے ٹائملی آپ کا کام جو ہے اس کا آؤٹ پٹ نظر نہیں آئے گا, تو آپ خود سمجھتے اس کے کنسیکوینسز کیا ہو سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تو اسٹوڈنٹ اس کے بعد ہمارے پاس ایک اور ٹاپک ہے 1.3, ٹھیک ہے نا, لیڈرشپ اینڈ آرگنائزیشنل سکسیس, ٹھیک ہے. تو یہ سب سے اہم ٹاپک ہے, یہ بھی لیڈرشپ کا آرگنائزیشن سکسیس سے کیا تعلق ہے, ٹھیک ہے. اس کو میں نے کافی ڈیٹیل میں یہاں پہ بیان کیا ہے. تو لیڈرشپ کی جب جیسے لاسٹ ٹائم ایک اسٹوڈنٹ نے مجھ سے کوشچن بھی کیا تھا کہ واٹ از ڈفرنس بٹوین لیڈر اینڈ مینیجر, ٹھیک ہے نا. تو ہم لیڈرشپ کی ہم جب بات کرتے ہیں تو لیڈرشپ سے مراد لیڈ یعنی کہ لوگ آپ کو فالو کر رہے ہوتے, ٹھیک ہے. لوگ لیڈرشپ کی بات آ جاتی ہے تو لیڈرشپ
तब माना जाता है जब लोग आपको फॉलो करें, मोटिवेट हो जाएं, ठीक है ना, और उसके अंदर वो अपनी एक मोहब्बत और अपनी एक ऑर्गेनाइजेशनल कमिटमेंट के साथ काम करें, तो वहां पर फिर लीडरशिप कामयाब रहती है, ठीक है, सही मानों में लीडरशिप हम इससे कहें। तो लीडरशिप बेसिकली क्या करता है कि हम क्योंकि टू दिस स्पेसिफिक ऑर्गेनाइजेशन बात करेंगे ना, लीडरशिप जो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो वर्क फोर्स होता है उसके अंदर मोटिवेशन पैदा करता है। देखिए सोचने की बात है, ऊपर हमने कहा था कि ये जो ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो 4 फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन, जिसमें आपका क्या था, मशीन था, उसके बाद ह्यूमन कैपिटल, ह्यूमन था, ह्यूमन रिसोर्सेस, देन उसके बाद आपका एक और क्या चीज था, मनी, ठीक है ना, और उसके अलावा एक क्या चीज था, आप जहन में आपको याद आ रहा होगा, ठीक है, ये जो 4 चीजें, ठीक है ना, 4 चीजों में सबसे इंपॉर्टेंट चीज जो होता है वो आपका ह्यूमन कैपिटल, यानी कि आपका एम्प्लॉयज वर्क फोर्स। इनको क्योंकि बाकी चीजें तो आप देखो ना, मशीनरी को आप मोटिवेट तो नहीं कर सकते हो ना, वो मशीनरी से किस तरह से फायदा उठाना है, क्या करना है, डिपेंड अपॉन द ह्यूमन कैपिटल फॉर प्रोडक्शन, जिसकी हमने ऊपर बात की थी, ठीक है ना। इसी तरह आपके पास पैसे हैं, पैसे को तो आप मोटिवेट तो नहीं कर सकते हो ना, ठीक है, पैसे को आप मोटिवेट नहीं कर सकते हो, लेकिन ये है कि ह्यूमन रिसोर्स होते हैं जिसके जरिए वो ह्यूमन होते हैं जिसके जरिए आप आपके पैसों को बेहतर अंदाज से यूटिलाइज किया जा सकता है। इसी तरह आपका मटेरियल, जो हमने फॉर प्रोडक्शन में यहाँ बात की, मटेरियल जो आपके पास मौजूद होते हैं, ठीक है ना, खुद से आप मोटिवेट नहीं कर सकते हो ना, तो वो कौन होते हैं, इन तीनों चीजों में जो अहमियत के हामिल जो है वो ह्यूमन कैपिटल है, ह्यूमन रिसोर्सेस है, जिसको हम वर्क फोर्स भी कहते हैं। तो लिहाजा जब भी लीडरशिप की बात आती है तो वो लिंक करती है आपके वर्क फोर्स से, कि आप उनको कितना मोटिवेट कर सकते हैं, ठीक है ना। मोटिवेशन में फिर बहुत सारी चीजें आती है, सिर्फ मोटिवेट करके रोजाना उनको थपकी देने वाली बात नहीं होती है। एम्प्लॉयज को मोटिवेट करने के लिए फिर हमें समझना पड़ता है कि उनकी अपनी इंडिविजुअल जो ऑब्जेक्टिव्स है वो क्या है, ठीक है। जिस दिन किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के जो मैनेजर जो उसके एम्प्लॉयज के जो पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स होते हैं उसको ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स के साथ जब पेच अप करेगा, अलाइन करेगा, तो समझ लो कि उस दिन वो कामयाब हो गया। क्यों? क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो एम्प्लॉयज होते हैं वो ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव्स को इसलिए उसके ऊपर दिल लगी से काम कर रहे होते हैं, तो उनको पता है उसके अंदर उसके पर्सनल ऑब्जेक्टिव्स भी पूरे होते हैं। फॉर एग्जांपल एक मिसाल मैं आपको दे दूं, मसलन एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर एक एम्प्लॉय कहता है कि मैं, उसकी तमन्ना होती है कि उसकी प्रमोशन हो जाए, उसकी सैलरी बढ़ जाए, ठीक है ना, या जो नए एम्प्लॉयज होते हैं उनकी सबसे ज्यादा तमन्ना होती है कि उनका एक्सपीरियंस ज्यादा हो, ठीक है, वो ट्रेंड शुदा हो, ठीक है, नए नए स्किल्स वो सीखे, ठीक है। जब ऑर्गेनाइजेशन के अंदर ये सिस्टम, एक लीडर इस तरह का से उनको एक सिस्टम प्रोवाइड कर रहा होता है, तो देन वो क्या होते हैं, वो उस काम को बहुत दिल लगी से कर रहे होते हैं। तो लिहाजा एक लीडरशिप की जब बात आती है, एक मैनेजर के, एक ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो एक मैनेजर होता है वो मैनेजर से बढ़ के उसका एक किरदार लीडरशिप की तरह होता है, जिसमें वो एम्प्लॉयज को समझने की कोशिश करता है, बल्कि उस करता नहीं बल्कि उसके अंदर अहलियत होती है, उसके अंदर हम कहते हैं ना कि कल्चरल इंटेलिजेंस, इमोशनल इंटेलिजेंस, ये बड़े बड़े टर्मिनोलॉजीज मैनेजमेंट की दुनिया में यूज हुए हैं, ठीक है ना, और मुख्तलिफ थ्योरीज होती है, ठीक है ना, उन पे उसका गिरफ्त हो तो तब जाके वो उसकी लीडरशिप कामयाब होती है, ठीक है। तो वो ये चीजें जिनकी मैंने जिक्र की, वो क्या चीजें, वो बेसिकली उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जो एम्प्लॉइज होते हैं उनको मोटिवेट करने के लिए अहम किरदार अदा करते हैं, ठीक है। तो बेसिकली होता क्या है, किसी अंदर किसी के
मतलब ऑर्गेनाइजेशन के अंदर लीडरशिप की बात करें, लीडरशिप की बात देखें, जरूरत कब आती है, जहाँ पे इश्यूज आते हैं, जिस जगह पे इश्यूज आते हैं, जिस जगह पे प्रॉब्लम्स आते हैं, ठीक है ना, जिस जगह पे मुश्किल हालात भी आ सकते हैं, जिस जगह पे मुकाबले का रुझान बहुत ज्यादा हो, जिस जगह पे आपके रिसोर्सेज कम हो लेकिन आपका कंपटीटर के साथ आपका मुकाबला करना बहुत लाजमी है, जहाँ पर आपका एग्जिस्टेंस खतरे में हो, इन हालात में फिर लीडरशिप का बड़ा किरदार होता है। तो यकीनन आप इन चीज़ों को भी देख लेंगे तो आपको समझ में आया होगा, तो जिसका मैंने एक आपको एक थोड़ा सा बता दिया। उसके बाद एक और अहम पॉइंट जो हमने यहाँ पे डिस्कस की है, टीम मैनेजमेंट एंड कम्युनिकेशन इन दी ऑर्गेनाइजेशन, इंपॉर्टेंस ऑफ टीम मैनेजमेंट। टीम मैनेजमेंट की जब हम बात करते हैं, टीम मैनेजमेंट, इसकी मिसाल मैं आपको दे दूं। देखो, ये दरिया है, ये इल्म की दरिया है। अगर काश हमारे वक्तों में इस तरह का हमें सिखाने का कोई मौका मिल जाता तो हम पत्नी कहाँ से निकल जाते, फिर भी अल्हम्दुलिल्लाह। टीम मैनेजमेंट की एक सिर्फ मिसाल दूंगा ना तो फिर आपको इसका जो अहमियत का अंदाजा होगा, ठीक है ना। कि हम कहते हैं ना कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर टीम मैनेजमेंट की क्यों जरूरत है। यार, एक बंदे की काम करता है, दूसरा बंदा करता है, तो देन सबको देखे ना। आपने कभी टग ऑफ वार देखा है, जिसको हम अपने जबान में रस्साकशी बोलते हैं। उस अब टग ऑफ वार को अपने जहन में थोड़ी देर के लिए रखें। आपको कितना इम्पोर्टेंस होगा कि उस टग ऑफ वार में के एक तरफ जो खिलाड़ी होते हैं उसमें से हर कोई इंडिविजुअल कितना इम्पोर्टेंट है ना, पहली बात। ठीक है, आप कहते हैं एक ही बंदे से, तो एक अगला मुकाबला आपका कंपटीटर से हो रहा होता है ना। ठीक है, हमने ये चीज देखनी होती है। तो उस टीम मैनेजमेंट की हम इसलिए यहाँ पे बात कर रहे होते हैं। अगर उस टग ऑफ वार में जो एक तरफ 6 दूसरी तरफ 6 जितने भी खिलाड़ी होते हैं, ठीक है, उनमें से वो कोई एक, गौर से सुने एग्जाम्पल, अगर उनमें से कोई एक भी ना, ठीक है ना, लूज हो जाए या अपना प्रेशर ना डालें, ठीक है ना, तो कितना उस पूरे टीम पे इफेक्ट कर जाता है। या फिर वो, क्योंकि उसके अंदर उस टग ऑफ वार में मुख्तलिफ टेक्निक्स होते हैं जो कि सबने मिल के करने होते हैं। ठीक है, कभी आप रस्सी को नीचे दबाते हैं, कभी खींचते हैं, कभी क्या करते हैं, ठीक है ना। मसलन उसमें से अगर टीम मैनेजमेंट ना हो, यानी कि जो आधे खिलाड़ी जो हैं, एक रस्सी को नीचे दबा रहा है और एक खींच रहा है, तो लेकिन आपके जो अपोजिट कंपटीटर है वो टीम मैनेजमेंट में एक साथ रस्सी को खींच रहा है या दबा रहे हैं, तो फिर तो आप हार गए ना। देखिए, टीम मैनेजमेंट कितनी सेम इसी तरह ऑर्गेनाइजेशन के अंदर होता है कि हर बंदा जो है ना, हर बंदा इंपॉर्टेंट होता है उसमें। ठीक है, उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हर बंदा, उसमें से एक कोई भी एक बंदा की कोताही होती है या नाअहली होती है या उसका काम खराब होता है, तो उसकी वजह से दूसरी चीजों के ऊपर इफेक्ट पड़ जाता है। तो इसलिए ओवरऑल आपने जितने भी अच्छा काम किया उसमें फिर मजा नहीं रहता। ठीक है, इसी तरह ये थीम है ना, कॉन्सेप्ट से समझने की कोशिश करें। इसी तरह आप एक और मिसाल खुद से भी ले सकते हैं। ठीक है, मसला आप क्रिकेट का वो देख लें, उसमें खिलाड़ियों में से कोई एक, समटाइम ऐसा होता है कि मतलब एक दो के ज्यादा उससे मतलब आपका टीम जीत जाती है, लेकिन जो टग ऑफ वार में ना, टीम मैनेजमेंट का मिसाल यहाँ पर आपको बेहतर तरीके से मिल सकता है। ठीक है, तो इसके बाद ये टीम मैनेजमेंट की बात इसीलिए की कि ऑर्गेनाइजेशन के अंदर जब मैनेजमेंट सही होता है तो फिर वो उस ऑर्गेनाइजेशन के अंदर टीम मैनेजमेंट खुद ब खुद डेवलप हो जाती है। उनमें से हर कोई समझ रहा होता है कि मेरी भी इम्पोर्टेंस है, मेरा काम भी बहुत अच्छा है और मेरा काम को की भी वैल्यू है। तो लोग क्या करते हैं, इक्वलिटी बेस पे उसके अंदर एक यूनिटी आ जाती है। बट इट ऑलवेज डिपेंड अपॉन योर टीम मैनेजर, टीम लीडर। ठीक है ना, जैसे कि हमने ऊपर लीडरशिप में बात की। और स्टूडेंट, नाउ दिस इज द लास्ट पॉइंट, मे बी इट इज नॉट ए लास्ट पॉइंट, आई थिंक दिस इज अनदर पॉइंट, बट दोनों का मतलब एक ही है। तो कंट्रीब्यूशन ऑफ सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी, दिस इज मोस्ट इंपॉर्टेंट। आजकल की ग्लोबलाइजेशन में ना लोगों के अंदर अवेयरनेस आया ना
کیونکہ ایک کمپٹیٹیو ورلڈ ہے، یہ گلوبلائزیشن ہے جس میں ہر جگہ پہ کمپٹیشن پایا جاتا ہے، اور کمپٹیشن کے کئی ڈائمینشنز ہے. تو سب لوگوں کا یہی خیال ہوتا ہے، ممالک کا بھی خیال ہوتا ہے کہ کنٹریز ہمارے پروڈکٹ، ہمارے جہاز، ہماری چیزیں اچھی طریقے سے بک جائے، ٹھیک ہے نا. اسی طرح اس کے اندر جو گلوبل آرگنائزیشنز ہوتے ہیں ان کا بھی یہ خیال ہوتا ہے، اور کنٹری لیول پہ جو آرگنائزیشنز ان کے خیال ہوتا ہے. اور سب سے بیٹھ کے جو ہے آپ کا کہ گاؤں کا ایک دکاندار ہوتا ہے اس کا بھی یہ خیال ہوتا ہے کہ وہ کیا کریں، اپنے چیزوں کو اچھے داموں میں یعنی کہ پروفٹ میں بیچ دیں. لیکن ان سب چیزوں کا یعنی کہ ایک ہی وہ ہے، ٹھیک ہے، ٹارگیٹ ہوتا ہے وہ کسٹمر ہوتا ہے. ٹھیک ہے، چاہے چھوٹا ہو چاہے بڑا ہو کسٹمر. لیکن یاد رکھیں کہ آج کل کے اس آگاہی کی دنیا میں یعنی کہ اویئرنیس جو گلوبل کمیونٹی کے اندر آئی ہے، وہ چیزوں کو بہت باریک بینی سے دیکھتے ہیں. وہ ایسے اداروں سے نفرت کرتے ہیں، اور ایسے اداروں میں بے شک ان کی چیزیں سستے بھی ہو، وہ اگر وہ آپ کے انوائرمنٹ کے لیے، آپ کی سوسائٹی کے لیے نقصان دہ ہے تو اس کو وہ بالکل بھی کیا کرتے ہیں، اہمیت نہیں دیتے ہیں، اور اس کے ساتھ تعاون نہیں کرتے. تو جب ہم مینجمنٹ کی بات کرتے ہیں آرگنائزیشن کے اندر، تو ایک رسپانسبلٹی یہ ہوتی کہ سوشل رسپانسبلٹی. اس کا مطلب کیا ہوا کہ آپ کے آرگنائزیشن پروفٹ کے علاوہ آپ کی ایک رسپانسبلٹی ہوتی اس معاشرے کے لیے بھی، اس سوسائٹی کے لیے بھی جہاں پہ آپ کام کر رہے ہیں. ٹھیک ہے، اور وہ کئی طرح سے ہو سکتا ہے. اکنامکلی آپ ان کو بوسٹ اپ کر سکتے ہیں، اس انوائرمنٹ کو، ٹھیک ہے نا، اس سوسائٹی کو، یا انوائرمنٹلی اس کو، اس وہاں کا جو ماحول ہے اس میں آپ مدد دے سکتے ہیں. اور سب سے بیٹھ کے ان کے اخلاقیات میں آپ ان کو مطلب سپورٹ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. سو دس از گلوبل کمیونٹی کی طرف کا ایک وہ ہے کہ جو بھی آرگنائزیشن ہے وہ لوگ کیا کرتے ہیں، سوشل رسپانسبلٹی کے فیکٹر کو زیادہ دیکھتے ہیں، اور اس سے بیٹھ کے آپ کے آرگنائزیشن کو کنٹرول کرنے والے، آپ کے آرگنائزیشن کو انالیسس کرنے والے، اسسمنٹ کرنے والے آپ کے آرگنائزیشن کو، ٹھیک ہے نا، گلوبلی وہ بھی ان چیزوں کو دیکھتے ہیں کہ آپ کا جو ادارہ ہے کس حد تک یعنی کہ سوشل اورینٹڈ ہے. جیسے کہ میں نے شاید آپ لوگوں کو اگزامپل نہیں دی ہو، یہ سوشیالوجی والوں کو دی ہے. دیکھیں نا کہ بہت سارے چائنا میں گیمز کے اوپر پابندی لگی کیونکہ وہ اس کے اندر سوشل رسپانسبلٹی نام کی کوئی چیز نہیں تھی. وہ گیمز کیا تھے، انہوں نے بچوں کے لیے گیمز بنا دیے، ٹھیک ہے نا، جنگ وغیرہ کے، وار وغیرہ، ٹھیک ہے. تو بعد میں ہوا کیا کہ جن جن بچوں نے اس کھیل کو زیادہ وہ کیا، اور دیکھا گیا کہ ان کے اندر وہ غسیلے قسم کے لوگ سوسائٹی کے اندر پیدا ہو گئے. لہٰذا اس کے اوپر بین کیا گیا، اور اس لوگ پتہ ایک نفرت سی پیدا ہوتی ہے کہ ایک لالچ، یار کتنا خود غرض ادارہ ہے، خود غرض انسان ہے وہ، جو صرف اپنے پیسوں کی خاطر، ٹھیک ہے، ایک سوسائٹی کو برباد کر رہا ہے. اور سب سے بیٹھ کے جب آپ ملاوٹ کی خبریں سنتے ہیں، دوائیوں کے اندر ملاوٹ کی خبریں سنتے ہیں، کھانے کے اندر ملاوٹ کے، آپ کچھ کر بھی تو نہیں سکتے تو، لیکن دل سے اس کے لیے بد دعا تو نکلتی ہے نا. ہاں، سب سے اہم، اب یہ ضروری نہیں کہ دوائی کے اوپر ہو، دوائی بنانے کے اوپر، اور یہ ضروری نہیں کہ صرف دکاندار کے اوپر ہو، ایک ٹیچر کے اوپر بھی ایک سوشل رسپانسبلٹی ہوتی ہے. تو سوشل رسپانسبلٹی ٹیچر کے اوپر کیا ہے، ٹیچنگ ایک آرگنائزیشن کے اوپر، ایک یونیورسٹی کے اوپر، ایک اسکول کے اوپر، ایک تعلیم کے ادارے کے اوپر، کیونکہ ہم جس ادارے میں ہیں اسی کی بات کریں گے نا. دیکھیں آج میں آپ لوگوں کو بغیر تعلیم دیے ہوئے، ٹھیک ہے نا، بغیر تعلیم دیے ہوئے میں آپ کو اچھے مارکس دے کے پاس کرتا ہوں، تو آپ ایک مینیجر بن کے اس سوسائٹی میں جاتے ہیں، پروفیسر بن کے اس سوسائٹی میں جاتے ہیں، عالم دین بن کے اس سوسائٹی میں جاتے ہیں، سوسائٹی کا کیا حال ہوگا. تو یہ میرے اندر کوئی سوشل رسپانسبلٹی نام کی کوئی چیز ہے نہیں ہے. دیکھیں دنیا کے اندر چینجز آ رہی ہے، ٹھیک ہے نا، ایک گلوبل کمیونٹی ابھر رہی ہے. لوگ یہ ضروری سمجھتے ہیں، یہ ضروری ہو گیا کہ ہم اپنے اندر سے ویکنیسز جو معاشرے کے لیے، جو سوسائٹی کے لیے جو چیزیں ہوتی ہیں جو ہارمفل ہوتی ہے، اس سے ہم اجتناب کریں اور احساس کریں. ٹھیک ہے نا، کہ جب ہم کنٹریبیوشن آف سوشل رسپانسبلٹی کی بات آتی ہے کہ ظاہری بات ہے ایک یونیورسٹی کے اندر بھی ایک مینجمنٹ آتی ہے نا، اس کے اندر یہ سینس نہ ہو یار میں صرف اسٹوڈنٹ سے پیسے لے رہا ہوں اور ڈگریاں دے رہا ہوں اور پیسے اپنے جیب میں بھر رہا ہوں. تو آپ خود سوچیں.
ٹھیک ہے. تو اس لیے اسٹوڈنٹ آپ لوگ مستقبل کے معمار فیوچر لیڈرز ہیں. سو اس لیے آپ کو اس چیز کے بارے میں آگاہی دینا بہت ضروری ہے کہ آرگنائزیشن کے اندر مینجمنٹ کے کیا اصول ہوتے ہیں, وہ کیسے مینجمنٹ کا کیا کردار ہوتا ہے جس کی وجہ سے آپ ایک سوسائٹی کو خراب بھی کر سکتے ہیں, برباد بھی کر سکتے ہیں اور ڈیولپ بھی کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اسی طرح ایک اور پوائنٹ ہم نے ڈسکس کیا تھا, کنٹریبیوشن آف ایتھیکل بیہیویئر. ٹھیک ہے. ایتھیکل بیہیویئر کی ہم جب بات کرتے ہیں کہ جیسے ایک مورل, ایک یہاں ایتھیکل کی جب آرگنائزیشن کے اندر بات آتی ہے, اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ وہاں پر جو امپلائیز ہوتے ہیں ان کے ساتھ یعنی کہ غیر انسانی سلوک سے اجتناب کریں. ٹھیک ہے. ان کی ورکنگ آور سے زیادہ کام نہ لیں, غیر ضروری ان کو دھمکائیں نہیں, پریشان نہ کرے, پریشرائز نہ کرے. ٹھیک ہے. ان کے ساتھ یعنی کہ ڈسکریمنیشن کا جو ہے ہمارے اندر عنصر پایا جاتا ہے وہ نہیں ہو, نیپوٹزم نہ ہو. ٹھیک ہے. قابلیت کی بنیاد پہ آپ ان کو موٹیویٹ کرے, آگے لے آئیں. ٹھیک ہے. وہاں پر آپ اپنی قومیت یا مذہب یا کسی اور چیز کی بنیاد پہ اگر آپ آرگنائزیشن کے اندر یہ چیزیں کرتے ہیں تو یہ بالکل ایتھیکل بیہیویئر نہیں ہے آپ کا. ٹھیک ہے. سو دس از ون آف امپورٹنٹ, کیونکہ اسی سے پتہ کیا ہوتا ہے کہ جب آپ مینٹلی اسٹرانگ کرتے ہیں اپنے ادارے کے اندر, لوگوں کو موٹیویٹ کرتے ہیں, ٹھیک ہے, ان کی پریشانیاں کم ہوتی ہے, تو بیسیکلی ایک بہترین معاشرہ ڈیولپ ہوتا ہے. جہاں پہ پریشانیوں سے کم معاشرہ, تو وہ معاشرہ جو ہے وہ کریمنل چیزوں کی طرف نہیں جاتا, ہمیشہ کنسٹرکٹیو سوچتا ہے, اس ملک کے لیے سوچتا ہے, اس علاقے کے لیے سوچتا ہے, اس ادارے کے لیے سوچتا ہے, ان قوم کے لیے سوچتا ہے. ٹھیک ہے. لیکن جب آپ اپنے ادارے کے اندر ایتھیکل بیہیویئرس کو آپ نظر انداز کرتے ہو تو آٹومیٹکلی وہ آپ کے ادارے کے حوالے سے تو اس کی نگیٹیوٹی آ ہی جاتی. اس کے علاوہ اپنے قوم کے لیے, اپنے ملک کے لیے, اپنے نظریے کے لیے, اپنے مذہب کے لیے بھی اس کے ذہن میں چیزیں, لہٰذا نہ صرف آپ اپنے ادارے کے فائدے کو نقصان دے رہے ہو, تو بلکہ ساتھ ساتھ پورے معاشرے کو بھی آپ نقصان دے رہے ہو. تو یہ بڑے امپورٹنٹ چیزیں ہوتی ہے. تو تھینک یو ویری مچ. جو مینجمنٹ رول ہے اداروں کے اندر, اس کے اوپر بہت گہری باتیں ہو سکتی ہے. تو یقیناً آپ لوگوں کو سمجھ میں آیا ہوگا. یہ کنکلوژن بھی اس کو دیکھ لینا, میں نے آئی بی ایم کا مثال بھی دیا ہے. پلیز آپ ایجوکیشن حاصل کریں, اپنا تربیت کو صحیح معنوں میں اپنے تعلیمی تربیت کو برقرار رکھیں. ٹھیک ہے. نالج زیادہ سے زیادہ گین کرے, تب جا کے آپ لوگوں کو کامیابی ہو سکتی ہے. اور چیزوں کو گریجولی پڑھا کر, اچانک ایک ساتھ مت پڑھا کرے, روزانہ کے حساب سے کچھ نہ کچھ چیزوں کو آپ دیکھا کرے. میرے خیال میں اس سے بہترین اور کیا سہولت آپ کو مل سکتی ہے. تو مجھے امید ہے کہ آپ کو یہ چیزیں سمجھ میں آیا ہوگا. تو انشاءاللہ ہم, آج تو سنڈے ہے نا, نیکسٹ ویک میں ہم کل مطلب سے ہم سیشن کی طرف آ جائیں گے, اور اس کا جو ریفلیکشن جو ہے نا, تو یہ جو آپ مجھے دیں گے, کب دیں گے, اس سنڈے کو, تو خیر آج سنڈے, کمنگ سنڈے کو آپ اس کا ریفلیکشن بھی مجھے آپ دے دیجیے گا. ٹھیک ہے. اور بعد میں کوشچن یہ نہیں پوچھے گا کہ سر اس ویک کا ریفلیکشن کب دینا ہے. تو لیکچرز کو سنا کریں, اور یہ آپ کے لیے بہت ضروری ہے. اوکے, اللہ حافظ.